नाजरीन, आज की वीडियो में हम दज्जाल के बारे में बात करेंगे। यहूदी कौम अपने इस निजात देंदा का नाम जबल बताते हैं, जो हमारी इस्लाम में तागूत बुत का नाम है, और इसका लक़ब इनके यहाँ मसीहा या मसीहा है। दज्जाल का असल नाम किसी को मालूम नहीं, ये अपने लक़ब से मशहूर है। हमारे यहाँ इसका लक़ब दज्जाल मशहूर है। ये लफ्ज़ इसकी पहचान और अलामत बन गया है। दज्जाल अरबी ज़बान में जालसाज फ़रेबकार को कहते हैं। फितना दज्जाल का आगाज़ तो यकीनन हो चुका है। अब जहन में कुछ सवालात आते हैं। असलन इसका सरबराह कौन होगा, इसका नुक्ता अरूज कौन सा लम्हा होगा, और हम इस लम्हे से कितना दूर हैं, या हम दज्जाल के दौर में जी रहे हैं। ये वो सवाल हैं जो हर जहन में गर्दिश करते हैं। मुख्तलिफ उलमाए किराम ने इस बारे में बहुत कुछ लिखा है। बाद हजरात के नज़दीक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में पाया जाने वाला जादूगर सामरी दर हकीकत दज्जाल था। कुछ हजरात के नज़दीक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में हैकल सुलेमानी के 9 बड़े ममारों का ग्रैंड मास्टर जो जिन्नात से तल्लुक़ रखता था, इसको भी दज्जाल कहा गया है। इसका नाम हैरम आबीफ था, मगर अहादीस में दज्जाल का हुलिया बयान कर दिया गया है। अहादीस के मुताबिक दज्जाल एक नौजवान मर्द होगा। इसके बाल छोटे और घुंघराले होंगे और वो एक आंख से काना होगा। वो भारी भरकम जिस्म सुर्ख रंगत का होगा। इसकी आंख लटके हुए अंगूर के दाने जैसी होगी। इसकी पेशानी पर लफ्ज़ काफिर लिखा होगा। वो हर अहले ईमान, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या ना हो, वो इस लफ्ज़ को पढ़ सकेगा। दज्जाल एक नए मज़हब की दावत देगा, एक ऐसे नए मज़हब की जिसमें वो पहले नबूवत का दावा करेगा और फिर खुदाई का। इस बदबख्त का सबसे बड़ा फितना यही होगा कि इससे अल्लाह ताला ने जितना कुछ नवाजा होगा, वो उससे खैर का काम लेने की बजाय शर का तूफान बर्पा कर देगा। हदीस शरीफ में आता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर क़यामत कायम होने तक दज्जाल के फितने से बढ़कर कोई फितना नहीं। दज्जाल जब ज़ाहिर होगा तो वो दज्जाल होने का दावा नहीं करेगा और ना ही नए मज़हब का दाई होगा। वो इंसानियत का दावेदार बनकर नमदार होगा और यहूदी अपने इस झूठे मसीहा को बहुत बड़ा दर्दमंद और इंसानियत के खैरखा के रूप में पेश करेंगे। दज्जाल के पैरोकारों में अक्सरियत यहूदी और औरतें होंगी। दज्जाल के पास तमाम जिंदगी के वसाइल मसलन आग, पानी और गज़ा होगी। इसके पास बेतहाशा दौलत और ज़मीन के ख़जाने होंगे। इसकी दस्तरस तमाम कुदरती वसाइल पर होगी, मसलन बारिश, फसलें, कहत और खुश्क साली वगैरह। वो ज़मीन पर इस तरह चलेगा जैसे हवा बादलों को उड़ा ले जाती है। इसकी सवारी जो कि गधे के मुशाबा होगी कि कानों का दरमियानी फासला 40 हाथों का होगा। वो एक नकली जन्नत और दोज़ख अपने साथ लाएगा। इसकी मदद शयातीन करेंगे। वो मुर्दा लोगों की शक्लों में ज़ाहिर होंगे और लोगों से गुफ्तगू करेंगे। दज्जाल का ज़िंदगी और मौत पर इख्तियार महदूद होगा, क्योंकि वो मोमिन को दोबारा नहीं मार सकेगा। यहूदी दज्जाल को मसीह दाऊद भी कहते हैं। वो उसके मौजूदा मुकाम को ज़ाहिर नहीं करते। या तो इबलीस ने इन्हें भी इसका इल्म नहीं दिया, या अगर दिया है तो यहूदी काबर इसे बेहद खुफिया रखने की कोशिश करते हैं। लेकिन सच ये है कि यहूदी कौम को भी दज्जाल के मकाम का सही इल्म ना है। आज तक जितने यहूदी जादूगर गुजरे हैं, ये अपने जादू और शैतानी इल्म के ज़रिए भी दज्जाल के ठिकाने का पता नहीं लगा सके। तमीमदारी जो कि पहले ईसाई थे और बाद में मुसलमान हो गए, उन्होंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक वाक़या सुनाया कि वो लखम और जज़ाम कबीले के 30 आदमियों के हमरा एक बहरी जहाज़ में समुंदर के सफ़र पर रवाना हुआ। दौरान सफ़र समुंदर में तूफान आ गया, जिससे ये रास्ता भटक गए। समुंदर की लहरें महीना भर इन्हें इधर उधर धकेलती रहीं, यहाँ तक कि वो एक जजीरे में पहुँच गए। इस वक्त सूरज गरूब हो रहा था। जब वो जजीरे में दाखिल हुए तो इनको एक जानवर मिला, जिसके जिस्म पर बहुत से बाल थे। बालों की कसरत की वजह से इन्हें इसके आगे और पीछे का कुछ पता न चल रहा था। उन्होंने कहा, तू क्या चीज़ है? तो उसने आगे से जवाब दिया कि मैं जसासा हूँ। उन्होंने पूछा, ये जसासा क्या है? इसने कहा, ए लोगो,
غار میں موجود اس آدمی کی طرف جاؤ جو تمہاری خبریں سننے کا بڑے تجسس سے انتظار کر رہا ہے۔ ہمیں خوف لاحق ہوا کہ یہ جانور شیطان نہ ہو، پھر ہم تیزی سے چلتے ہوئے غار میں داخل ہو گئے۔ وہاں ہم نے بھاری بھرکم ایک آدمی دیکھا جس کے گھٹنوں سے ٹخنوں تک ایک لوہے کی زنجیر بندھی تھی اور اس کے ہاتھ اس کی گردن سے بندھے تھے۔ ہم نے اس سے پوچھا تو کیا چیز ہے؟ اس نے کہا میرا تمہیں جلد پتہ چل جائے گا، یہ بتاؤ کہ تم کون ہو؟ ہم نے کہا کہ ہم عرب سے آئے ہیں، ہم جہاز میں سوار تھے، سمندر میں طوفان آ گیا جس کی وجہ سے ہم راستہ بھٹک گئے اور سمندر کی لہریں ہمیں اس جزیرے پر لے آئیں۔ یہ بتانے کے بعد اس نے ہم سے پوچھا کہ بحسان کے نخلستان کا حال کیا ہے؟ ہم نے اس سے پوچھا کہ تم اس کے بارے میں کیا جاننا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کہ اس کے درختوں پر پھل آتے ہیں یا نہیں؟ ہم نے کہا ہاں آتے ہیں۔ تو اس نے پھر پوچھا کہ مجھے تبریہ کی جھیل کے بارے میں بتاؤ، کیا اس میں پانی موجود ہے؟ ہم نے کہا ہاں بہت پانی ہے۔ وہ بولا اس کا پانی بہت جلد ختم ہو جائے گا۔ پھر اس نے پوچھا کہ مجھے زہر کے چشمہ کے بارے میں بتاؤ کہ کیا اس میں پانی ہے یا لوگ پانی سے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں؟ ہم نے کہا ہاں۔ پھر اس نے پوچھا مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتاؤ کہ اس نے کیا کیا ہے؟ ہم نے جواب دیا کہ وہ مکہ سے نکل کر مدینہ میں آ گئے ہیں۔ اس نے پوچھا کیا عربوں نے اس کے ساتھ جنگ نہیں کی؟ ہم نے کہا ہاں کی ہے۔ اس نے پوچھا اس نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ ہم نے بتایا کہ وہ ارد گرد کے عربوں پر غالب آ چکے ہیں اور انہوں نے ان کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ اس پر اس نے کہا کہ ان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اس کی اطاعت قبول کرے۔ اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں، میں دجال ہوں، مجھے عنقریب خروج کی اجازت مل جائے گی۔ ناظرین، دجال کے نکلنے سے پہلے دنیا کی حالت بہت بری ہوگی۔ ساری زمین پر بارش نہ ہونے کی وجہ سے قحط پھیل جائے گا اور زمین اپنی پیداوار روک دے گی، حتیٰ کہ آسمان شیشے کا اور زمین تانبے کی ہو جائے گی۔ اس قحط سے تمام چوپائے ہلاک ہو جائیں گے، قتل و غارت گری عام ہو جائے گی۔ تب دجال مشرق کی سمت ایک اصبہان یا خراسان نامی شہر سے نکلے گا۔ دجال زمین پر 40 دن رہے گا، جس میں سے ایک دن 1 سال کے برابر، جبکہ دوسرا دن 1 ماہ کے برابر اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا، اور باقی ایام عام دنوں کی طرح ہوں گے۔ اس مدت میں دجال اپنی سواری جو کہ گدھا ہوگی پر سوار ہو کر ساری دنیا میں جائے گا، مگر مکہ مکرمہ اور مدینہ میں داخل نہ ہو سکے گا، اور مدینہ سے باہر دلدلی زمین پر پڑاؤ کرے گا۔ اس دوران مدینہ میں 3 زلزلے آئیں گے اور کافر اور منافق مدینہ سے بھاگ کر دجال سے جا ملیں گے۔ اس روز مدینہ ہر منافق اور فاسق مرد و عورت سے پاک ہو جائے گا۔ بعض روایات کے مطابق دجال بیت المقدس اور کوہ طور پر بھی نہیں جا سکے گا۔ دجال طرح طرح کے شعبدوں کے ذریعے لوگوں کا ایمان برباد کرنے کی کوشش کرے گا۔ اس کے ساتھ روٹیوں کے پہاڑ ہوں گے۔ دجال کے پیروکاروں کے علاوہ سب سخت تکلیف میں ہوں گے۔ اس نے اپنی جعلی دوزخ اور جنت بنائی ہوگی۔ ناظرین، دجال کے کہنے پر آسمان سے بارش بھی برسے گی اور وہ لوگوں کے سامنے ایک شخص کو قتل کر کے پھر زندہ کر دے گا۔ دجال کے فتنوں سے تنگ اہل ایمان سخت پریشانی کے عالم میں بھاگ کر دخان نامی ایک پہاڑ میں پناہ لیے ہوئے ہوں گے، لیکن دجال ان کا پیچھا کر کے ان کو گھیر لے گا۔ اہل ایمان سخت بھوک اور تکلیف میں مبتلا ہوں گے۔ تب اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نازل فرمائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر دجال ایسے گلے گا جیسے پانی میں نمک گلتا ہے، اور آپ علیہ السلام دجال کو مقام لد پر قتل کریں گے اور اس کے پیروکاروں میں سے کسی ایک کو بھی زندہ نہیں چھوڑیں گے۔